میں माउंट सिनाई के लिए बैग तैयार कर रही हूँ और ये बैग मैंने पहले भी एक व्लॉग में दिखाया हुआ है। ये बैग बहुत अच्छा बिकॉज़ इसके पीछे आराम से कैरी किया जाता है। इसके पास 2 बेल्ट्स हैं और साइड पॉकेट्स भी हैं इसकी, और पीछे वाले जो है ये लॉन्ग पॉकेट है, पूरी ऊपर से लेके नीचे तक ये लॉन्ग पॉकेट है। तो थोड़ा सा ये दब गया क्योंकि मैंने अपने सामान में काफ़ी इसको फंसाया हुआ था। तो चीज़ें कौन कौन सी, सबसे पहले तो हमें वहाँ पे टॉर्च चाहिए होगी, एक अच्छी तरह से चार्ज हो, अगर सेल हो तो सेल रीन्यू हुए हों। मैं इसको ऑन करके भी देखती हूँ, लाइक इट्स क्वाइट फुली चार्ज टॉर्च हो गई है। और देन वाटर बॉटल ऑफ कोर्स, और उसके साथ मेरे पास एक बिस्किट का टिक्की, ये थोड़ा सा पड़ा हुआ था पैकेट, तो ये भी मैं साथ रख लूँगी। आपके पास अगर आपने जाना हो तो कोई भी चॉकलेट्स और कोई भी चीज़ हो ना, वो साथ ज़रूर रख लीजिएगा। तो और उसके साथ ना मैं एक जानमस भी लेके जा रही हूँ घर वालों का, ताकि मैं वहाँ छोड़ आऊँ और फिर वो किसी ने नमाज़ वगैरह जब पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, तो अल्लाह ताला करें कि वो सदका जारिया बन जाए। तो अब ये सारी चीज़ें मैं बैग में डाल लेती हूँ और प्रिपेयर करती हूँ, क्योंकि अब कुछ ही देर में मुझे निकलना है इंशाअल्लाह ताला हम सबको। अच्छा, ये एक चीज़ मैं मेंशन करना जो पहले भूल गई थी, ये वॉलेट भी साथ ज़रूर रखना है, थोड़े बहुत पैसे, क्योंकि रास्ते में कुछ स्टेशंस आते हैं, अगर बहुत ज़्यादा प्यास लग रही है या थोड़ी सी शुगर लेवल लो हो रहा है या कुछ जैसे कोई जूस वगैरह लेना है, तो वो फिर इजीली ताकि ले ले बंदा, थोड़े बहुत पैसे साथ ज़रूर होने चाहिए। और मोबाइल तो इससे मैं वीडियो बना रही हूँ, ये डालूँगी, और ग्लासेस मैंने लगाई होंगी। तो आई थिंक इट्स डन। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला बहुत अच्छा करें और खैरियत से हम लोग जाएं और वापस आएं। तो नेक्स्ट फिर मैं आपको दिखाती हूँ क्या होता है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह जी सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान और खैर खैरियत से रखे। तो मैं बहुत खुश हूँ, और सफ़र हम लोगों ने एग्जैक्ट 12 बजे रात के स्टार्ट किया था, और अब हम लोग रास्ते में हैं। यहाँ पहुँच के मैं आपको बताती हूँ। वहाँ पर ना एक स्टेशन सा बना होता है नीचे, जहाँ से हम अपना गाइड हायर करते हैं। वो पहले से हमारे गाइड ने एक हायर कर लिया हुआ था, वो फिर हमें सारी डिस्क्रिप्शन देते हैं, सारा समझाते हैं। ये वो स्टेशन है जहाँ पे सब आके रुकते हैं, और फिर यहाँ से हम लोग एक काफ़िले की सूरत में आगे जाएंगे। मतलब मेरे ख्याल से यहाँ पे कोई अकेले जाने वाला हिसाब नहीं है, बेहतर है कि आप एक ग्रुप की सूरत में ट्रैवल करें। तो कोहिनूर का सफ़र अब हमारा शुरू हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। ये स्ट्रेट सड़क है जो हम लोगों ने पैदल क्रॉस करनी है। पहले हमारी चेकिंग्स वगैरह हुई उसी स्टेशन पे जो अभी आपने पीछे देखा है, और ये जो लेफ़्ट पे नज़र आ रहे हैं ना, ये हमारे गाइड हैं, जिनकी हम ज़िम्मेदारी होंगे। उन्होंने हमें पहाड़ के ऊपर तक, कोहिनूर तक ले जा के और फिर वापस यहाँ तक पहुँचाना है इंशाल्लाह। और साथ जो बच्चा नज़र आ रहा है वो इनके बेटे हैं। तो हम लोग यहाँ से अब स्टार्ट ले लिया है हमने। हम लोगों ने ना कैमल स्टेशन तक जाना है। वो एक जगह होगी बिल्कुल एक स्टेशन की तरह बनी हुई, और वहाँ पे कैमल्स ही कैमल्स होते हैं, और फिर एक एक जो है वो अपना अपना कैमल ले लेगा वहाँ से। तो वो कैमल के ऊपर ना बहुत एकदम जल्दी से बिठाते हैं, और एक जल्दी से कैमल उठ के खड़ा हो जाता है। इतना डर लगता है कि उस वक्त फिर मैं अपना मोबाइल नहीं निकाल रही थी कि मेरे हाथ से ना छूट जाए। और कैमल्स के ऊपर इवन पैडल भी नहीं था कि पैडल के ऊपर आपने चढ़ के तो फिर आपने कैमल पे चढ़ना, डायरेक्ट कैमल पे चढ़ना था। गैलेक्सी वाज लाइक देयर। अच्छा यस, इधर भी मुझे लग रहा है आगे जाके गैलेक्सी ऐसे मुझे तो याद है कि मैंने आखिरी दफा इतने सितारे ऐसे देखे, वो मैंने येलो वाला आसमान सितारों से भरा हुआ था, जैसे गैलेक्सीज होती है ना, इस तरह से सितारे थे। इट्स 12:52 एंड वी आर over here getting together for taking camels. अच्छा, अब यहाँ पर ना फिर हम जमा हुए, और सबको जमा करके ना एक सेशन फिर लिया गाइड ने, और उन्होंने हमारा ग्रुप का नाम मोजेस ग्रुप रखा। और फिर उन्होंने थोड़ी सी ट्रेनिंग भी दी, बार बार रिपीट करा के कि मैं इस तरह से आवाज़ लगाऊंगा पहाड़ से, तो फिर आप जहाँ भी हों आप आगे से बोलें, और फिर उसके बाद इस तरह सारा, क्योंकि हम लोगों ने एक काफ़िले की सूरत में चलना होता है, और एक मोबाइल तो थे नहीं वहाँ, यहाँ काम नहीं करना था मोबाइलों ने। तो जैसे अगर पीछे कोई, उन्होंने कहा कि कैमल में कोई प्रॉब्लम है तो आगे से, अगर आगे है तो ऐसे आगे आगे कोई बात है तो वो हम पिछले वाले कैमल को बताएंगे, कैमल पे जो बैठा होगा वो उससे पिछले को बताएगा, और वो उससे पिछले को, तो इस तरह से कम्युनिकेशन होगी। Moses group
Hi, Goma. I with you. You take my work. पूरे पौने 2 घंटे हमें लगे ऊंट पर, और ऊंट पर चढ़ने के बाद इंतहाई स्टीप थी, हाइट थी, और सोचें ऑलमोस्ट 2 आवर्स हम ऊंट पर रहे। और फिर अब हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं। ये स्टेशन है, छोटा सा जैसे बना होता है, थोड़ा सा आप चाय वगैरह यहाँ मिल रही थी। ठंड बहुत ज़्यादा थी, इतनी कि हमारे बीच में ऐसा टाइम आया कि दांत भी बजना शुरू हो गए थे। तो अब यहाँ से ना ऑनवर्ड स्टेयर्स स्टार्ट हो जाएंगी, और 750 स्टेयर्स हैं, वो भी स्टेशन में आपको दिखाऊंगी। सूरत तौहा की जो मैं पिछले व्लॉग में बात कर रही थी कि वहाँ पे अल्लाह जी फरमाते हैं कि वह हल अता का हदीस मूसा, आप तक मूसा अलैहिस्सलाम की ख़बर पहुँची है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ना उस वक़्त कुछ ये था कि वो मदियन से वापस आ रहे थे, और रास्ते में ऐसा मकाम आया और पिच डार्क था। पिच डार्क के अंदर अगर कोई रोशनी आए तो स्कॉलर्स कहते हैं कि जैसे ऑब्वियस सी बात है कि वो सबको नज़र आती है। अगर पिच डार्क हो और एक कोई रोशनी सी आ रही हो तो चाहे उसका मुँह इधर हो चाहे उधर हो, वो सबको नज़र आती है। लेकिन स्कॉलर्स कहते हैं कि अल्लाह जी ने सिर्फ मूसा अलैहिस्सलाम को दिखाई, सिर्फ उन्हें ही पता चला, इसीलिए उनके बारे में आयत आती है कि उन्होंने आग देखी और उन्होंने कहा कि मैंने आग देखी है, मैंने एक कुछ रोशनी सी उन्होंने देखी। तो उन्होंने कहा कि मैं शायद उससे कोई रहनुमाई पा सकूं या कोई अंगारा ला सकूं। हम लोग कोहे तूर के टॉप पे पहुंच चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और मुश्किल था, टफ़ था बहुत। हम लोगों ने बड़ी दुआएं भी पढ़ी, वही मूसा अलैहिस्सलाम अली रब्बि शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी। तो और फिर ये कि 4-4 सेकंड्स का सांस भी लिया, थोड़ी देर रुके भी, चले भी, और वो सब जो है वो। और अब इतने हम खुश थे, एक्साइटेड, और ये मैंने आवाज़ पीछे से म्यूट कर दी है, बहुत खुश थे हम। इस वक्त तहज्जुद का टाइम हो रहा है, और हम लोगों ने फिर यहाँ यहाँ पहुँच के ना हम लोग ज़रा नॉर्मल मतलब खुश हो रहे हैं ये सब, लेकिन जैसे ही तहज्जुद पढ़ना शुरू हुए इतना हम रोए, हमारे इतने आंसू गिरे, इतना इमोशनल हो जाता है बंदा इस जगह पर आकर। तो ये यहाँ की मस्जिद है छोटी सी, जहाँ पे मैंने जानमाज़ भी रखना है। तो यहाँ पर ना अभी सुबह नहीं हुई, ये तहज्जुद का टाइम है। अभी जब आप सुबह देखेंगे ना तो वो जैसे कहते हैं ना टू डाई फॉर, वो वैसा मंज़र था, बहुत खूबसूरत। हमने यहाँ थोड़ी सी आँख भी लगाई थी सुबह के फजर पढ़ने के बाद। ये सनराइज़ शुरू हो गया है, और इतने करीब से सनराइज़ देखा इस दफ़ा। मिस्र में पहले ही फ़ील हो रहा था कि जो सूरज निकल रहा है और गुरूब हो रहा है वो बहुत करीब से और आंखों के सामने, लेकिन इसकी तो इंतहा ही होगी। और ये इतना खूबसूरत मंज़र था। थोड़ी देर जो हम लोग बस आँख इस तरह से लगाई कि दीवार के साथ टेक लगा कर फजर पढ़ने के बाद कि जितनी देर में सूरज निकले, क्योंकि उसमें टाइम था। और अब यहाँ सब जमा है, बहुत लोग थे, बहुत ज़्यादा लोग आए हुए थे, और वो सब यहाँ सनराइज़ देखने के लिए रुके हुए थे, क्योंकि इनका ट्रैवल ना नाइट में ही होता है, कोई इनका है हिसाब उस तरह से ना। और मैं जो आप लोगों को कहती थी ना कि एक बॉल निकलता है, अब यहाँ पे आप लोग देख सकेंगे वो ट्रूली, क्योंकि पहले फिर किसी भी टाइम में ऐसा सच वीडियो नहीं बना सकी, तो यहाँ पे आप लोग एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि वो वाकई एक बॉल, ह्यूज बॉल ऐसे निकलता है। तो हम लोग बात कर रहे थे कि जब मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे तो पुकारे गए, या मूसा बेशक मैं ही आपका रब हूँ, तो आप यहाँ पाक मैदान तवा में हैं, और इस तरह सारा कुछ। और फिर अल्लाह जी ने कहा कि अनख्तर तू का, मैंने आपको चुन लिया है मूसा। अच्छा, यहाँ पे जब कोई किसी को चुन लेता है ना तो उसका सबसे पहले काम ये होता है, जो अल्लाह ने फरमाया कि जो वही की जाए, जो आपको पैगाम दिया जा रहा है उसको गौर से सुने। तो सबसे पहले उसका काम ये होता है कि गौर से वो सुने। और दूसरा ये कि जब इससे हमें एक और बात ये भी पता चलती है कि जब किसी से हमने कोई ज़रूरी बात करनी हो ना तो पहले उससे मतवज्जा कर लिया जाए कि ज़रूरी बात करनी है, गौर से आप सुनिएगा। मतलब हम लोग दूसरे का ध्यान बेचारे का कहीं और होता है, हम अपनी बात शुरू कर देते हैं, फिर हम बुरा मना जाते हैं कि इसने सुनी ही नहीं। तो यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चल रहा है कि बात करने से पहले मतवज्जा कर लें। और फिर अल्लाह फरमाते हैं कि इन्ननी अनल्लाहु, बेशक मैं ही अल्लाह हूँ, ला इलाहा इल्ला अना फ़अबुदनी। अच्छा, पहले भी अल्लाह ने कहा था कि एक ही 2 आयत पहले अल्लाह ने कहा कि बेशक मैं ही रब हूँ, और अब अल्लाह ताला जी फरमा रहे हैं कि बेशक मैं ही अल्लाह हूँ मेरे। तो आप ये देखें कि हर नबी को जब भी अल्लाह ने पैगामात दिए ना, हिदायत, तो उसमें सबसे पहले अल्लाह ताला तौहीद पर लेकर आते हैं। तौहीद
جب پہلے خالص ہو جائے اس کے بعد باقی کی باتیں اور باقی کے احکامات ہوتے ہیں۔ تو سب سے پہلے اللہ نے شرک سے پاک کیا، اور پھر اللہ جی فرماتے ہیں الساعہ کا لفظ آتا ہے یعنی وقت، وہ قیامت کے لیے کہ قیامت کا وقت اللہ نے چھپا کر رکھا ہے تاکہ جو کوشش کرے اس کا بدلہ پائے۔ یہاں کوشش کے لیے تسعیٰ کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ سعی کہتے ہیں کسی چیز کو پانے کے لیے دوڑ دھوپ کرنا، اس میں محنت کرنا، کوشش کرنا، اور سعی بھی اسی سے ہے، جو صفا سے مروہ اور مروہ سے صفا بھاگتے ہیں، جو حضرت حجرہ علیہ السلام بھاگی تھیں اس کو سعی کہتے ہیں، کیونکہ انہوں نے کوشش کی تھی پانی کی تلاش میں، تو اس کو تسعیٰ کا لفظ یہاں استعمال ہوا ہے کہ جو کوشش کرے قیامت کے دن کے لیے اس کا صلہ پائے۔ یہاں پہ سورج نکل چکا ہے آلموسٹ، اور میرے خیال سے تھوڑا سا ہی رہ گیا، روشنی کافی ہو چکی ہے، بٹ ابھی بھی وہ بال جیسے ہاف ہڈن تھا، ہاف سے کم ہڈن ہے، 3/4 نکل آیا ہے، اور اس میں نا کیمرے میں وہ بال ایز سچ کلیئر باؤنڈری کے ساتھ نہیں نظر آ رہا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اس میں نا فلیش سا آ جاتا ہے تو وہ بلر سا ہو جاتا ہے۔ ایک ٹائم سلیپ بھی ایڈ کیا ہے، وہ بھی دیکھیے گا کہ اس کا کوئک ویو کہ کیسے وہ بالکل ایک دم سے نکل آیا۔ اچھا یہ والا جو ٹائم پیریڈ تھا نا یہ بہت جلدی گزرا، جس میں وہ بال آ گیا ایک دم ہی سامنے آ گیا، پھر وہ جلدی جلدی اوپر چڑھ رہا تھا۔ اچھا اب جب یہ پوری طرح نکل آئے گا نا تو پھر ہم لوگ نیچے جانا سٹارٹ ہو جائیں گے، کیونکہ جو بیچارے ہمارے گائیڈ تھے وہ ہمارے ساتھ لٹکے ہوئے تھے، اور ہم نے ضد ڈالی ہوئی تھی کہ نہیں ہم نے پورا سن رائز دیکھ کر ہی جانا ہے، یہاں کی صبح دیکھنی ہے، اور یہ واقعی بہت خوبصورت تھی، لیکن وہ بیچارے ہمارا انتظار کر رہے تھے، انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے میں نیچے آپ لوگوں کا ویٹ کرتا ہوں تو آپ لوگ پھر آ جانا۔ تو ہم لوگوں نے اچھی طرح اس کو انجوائے کیا اور پکچرز وغیرہ بھی بہرحال لے لی تھیں، اور پھر ہم لوگ پھر نیچے کی طرف جانا شروع ہو گئے۔ تو سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 17 میں پھر اللہ جی نے فرمایا وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا موسیٰ، موسیٰ آپ کے داہنے ہاتھ میں کیا ہے؟ فرمایا پروردگار یہ میری لاٹھی ہے، میں اس پر سہارا لگاتا ہوں اور اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں، اور اس میں میرے اور بھی کئی فائدے ہیں۔ یعنی اللہ نے تو صرف اتنا پوچھا تھا کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، اور انہوں نے ان کی ایفیلیشن دیکھیں اس لاٹھی سے، کہ انہوں نے صرف یہ نہیں کہا کہ یہ میری لاٹھی ہے، بلکہ اس کے فائدے بھی گنوانا شروع ہو گئے کہ اس کا یہ بھی فائدہ ہے اور اس کا یہ بھی فائدہ ہے۔ کتنی ضروری تھی انہیں، کتنی پیاری تھی وہ انہیں، ان کے الفاظ سے پتہ چلتا ہے، اور ہم لوگ کنسیڈر نہیں کر سکتے یہاں مطلب وہاں بیٹھے ہوئے اپنے گھروں میں کہ لاٹھی کی کیا اہمیت ہوگی، لیکن یقین کریں یہاں پہ دیکھیے گا آپ نے شاید ویڈیو کلپس کوئی بنے ہوں، سب نے سٹکس پکڑی ہوئی تھیں، اور لاٹھی کے بغیر کوئی حال نہیں ہے یہاں پہ، کیونکہ اسی کے سہارے پہاڑ پہ چڑھے پھر اترے، کیونکہ اترتے ہوئے بہت زیادہ ایک دم نیچے کو فورس لگ رہی ہوتی ہے تو ایک دم سلپ کر سکتا ہے بندہ، گر سکتا ہے۔ تو اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے پہاڑی علاقہ، ریگستان، اور پھر بکریاں جس نے چرانی ہوں اس کا تو لاٹھی کے بغیر کوئی کام ہی نہیں ہے نا۔ مثلاً کوئی جابز وغیرہ آئی ہوتی ہے نا تو انہوں نے کہا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اگر لیپ ٹاپ ہے تو اپلائی کریں، کیونکہ اس جاب کا ہمارا سارا کام لیپ ٹاپ پہ ہے، اس جاب کا اسینشیل لیپ ٹاپ ہے، تو اگر آپ کے پاس وہ ہے تو اپلائی کریں، ورنہ نہیں۔ مطلب ہر جاب کا ایک اسینشیل ہوتا ہے، اگر آپ نے کوئی ڈیلیوری بوائے رکھنا ہے ریسٹورینٹ کے لیے جو فوڈ ڈیلیور کرے تو پھر آپ کو ہوتا ہے کہ اچھا تمہارے پاس بائک ہے تو آؤ بھائی اس کام کے لیے، ورنہ انٹرویو کے لیے نہ آؤ، اسینشیل ہے نا۔ تو جس نے بکریاں چرانی ہو اس کے لیے اسینشیل کیا چیز ہے؟ اس کی لاٹھی، اس کا سب کچھ ہے۔ یہ علاقہ اور یہ ہمیں احساس ہو رہا تھا واقعی ان آیات کا۔ تو اگلی ہی آیت میں اللہ نے فرمایا قَالَ أَلْقِهَا يَا موسیٰ، اسے پھینک دو موسیٰ، فَأَلْقَاهَا، پس پھینک دی۔ مطلب اتنی ضروری چیز ہے، اتنے فائدے کی بھی ہے اور چاہیے ہے، اور پھینک دے، مطلب اللہ نے کہا کہ پھینک دو، اور موسیٰ علیہ السلام نے پھینک دی۔ یہ نہیں کہا کہ یا اللہ میں اب پہاڑ سے اتروں گا کیسے، میں اپنی بکریوں کو کیسے لیڈ کروں گا، بکریاں تو نہیں چلتی جب تک کہ ان کو وہ جو لاٹھی ان کی ایک سٹک ہوتی ہے اس سے جب تک لیڈ نہ کیا جائے، گائیڈ نہ کیا جائے، تو وہ تو لاٹھی کی ہی زبان سمجھتی ہیں۔ تو یہ نہیں کہا کہ یا اللہ میری جاب چلی جائے گی، مطلب میری جاب کا اسینشیل ہے لاٹھی۔ ہمیں اکثر نا کوئی چیز بہت پیاری ہوتی ہے، وہ ہمیں ضروری ہوتی ہے، چاہیے ہوتی ہے، سارا اس طرح سب کچھ، لیکن اللہ کی طرف سے وہ ہمارے پاس سے جا رہی ہوتی ہے دور۔ تو وہی بات جو میں اپنے کسی پیاروں سے بھی ڈسکس کر رہی تھی کہ دے دیں، جانے دیں، وہ چیز جو اللہ کی طرف سے جا رہی ہے وہ اس میں کوئی بہت بہتری ہوتی ہے۔ اور پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی ڈال دی تو وہ ایک سانپ تھی، بل کھاتا ہوا سانپ، جو ڈفرینٹ ڈسکرپشنز آتی ہیں اس سانپ کی ڈفرینٹ آیات میں،
اور پھر موسیٰ علیہ السلام کو اتنا خوف آیا اس پہ، اور اب اللہ جی کہہ رہے ہیں کہ پکڑ لو اس کو. مطلب وہ چیز جو پہلے جو بہت اچھی تھی وہ اللہ نے کہا چھوڑ دو، اور جب وہ بہت زیادہ تکلیف دہ اور ناگوار بن گئی اور اللہ کہہ رہے ہیں کہ اسے پکڑ لو، کیونکہ اللہ جانتے ہیں کہ کون سی چیز ہمارے حق میں بہتر ہے. بظاہر تو وہ ہمیں بڑی اچھی لگ رہی ہوتی ہے، لیکن اکثر وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی. وہ سورہ بقرہ میں آتا ہے نا کہ ہو سکتا ہے کہ تمہیں کوئی چیز بہت اچھی لگ رہی ہو اور وہ تمہارے حق میں نہ بہتر ہو سکتا ہے کہ تمہیں کوئی چیز بہت بری لگ رہی ہو اور وہ تمہارے حق میں بہتر ہو، اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. یہ بات نا ہمیں اس واقعے سے سیکھ لینی چاہیے، اور یہ بات ہمیں اپنے ساتھ لے کے جانی چاہیے کہ اللہ جانتا ہے اور ہم نہیں جانتے. کیونکہ پہلے تو وہ صرف ایک لاٹھی تھی، وہ بکریوں کے لیے پتے جھاڑتے تھے، وہ لیڈ کرتے تھے، وہ سہارا لگاتے تھے، وہ پہاڑ پہ چڑھتے اترتے تھے، ریگستان کا سہارا تھا، لیکن وہ تو صرف اتنی تھی. لیکن جب اللہ کے پاس سے ہو کر آئی وہ واپس، تو وہ کتنے فائدے کی ہوگی. اتنے فائدے کی کہ فرعون کے دربار میں مارنے سے وہ اژدہا بن جاتی تھی، اور سمندر میں مارنے سے راستہ بن گئی، اور پتھروں کی چٹان پہ مارنے سے اس کے اندر سے 12 چشمے پھوٹ پڑے. وہ اتنی فائدے کی ہو جاتی ہے چیز جب اللہ کے پاس سے ہو کر آتی ہے. بھروسہ کریں اللہ پر. ہم لوگ پہاڑ سے نیچے آ گئے ہیں، جو پیک تھی ساری سٹیپ تھی. ابھی ہم لوگوں نے وہ جو چل کے ہم آئے تھے نا، ایک روڈ سی تھی پیدل، اب ہم نے پوری وہ روڈ کراس کرنی ہے. تو میں آپ لوگوں سے لیتی ہوں یہاں اجازت. بیچ میں آپ لوگوں نے اونٹ بھی دیکھے ہوں گے، ہم اونٹ سے ہی واپس آئے تھے، لیکن اونٹ کی رائڈ بہت مشکل تھی. یعنی ود گئی ہے میری خوشی. ان کو سرائکی بہت پیاری بولنی آتی تھی، تو وہ سرائکی میں اپنے ویوز دے رہی ہیں. بہت ہم نے انجوائے کیا، اور یہاں تھکاوٹ سے ہمارا بہت برا حال تھا کہ اب مزید ہمارے اندر ہمت بھی نہیں تھی کہ آگے ہم جا سکیں. تو میں لیتی ہوں آپ لوگوں سے اجازت. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. ملاقات ہوتی ہے آپ سے نیکسٹ ولاگ میں، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. اور یہاں پر صبح کے 8 بج گئے تھے ہمیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.